ہائی کورٹ سے ہم سپریم کورٹ سر ہماری بات بھی سن لیں، ہم تو قانون توڑ رہے ہیں، آج ہم تو قانون توڑ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ ہم کی ریلیاں کو بلا کیا یہ مکلے ہیں مجھے بات ایاز صاحب ہم صرف یہ میں بتاتا ہوں، ہم ایاز صاحب صرف یہ روڈ کے اوپر دیکھیے ایاز صاحب آپ روک رہے ہیں نا، ایاز صاحب ہم صرف یہ کر رہے ہیں دیکھیے مکمل طور پر ہم نے جانا ہے سپریم کورٹ جانا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے مارچ کر رہے ہیں. چلو رہا کرو رہا کرو بچائے گا پاکستان، کون بچائے گا پاکستان، بالکل مین جو روڈ ہے اس کے اوپر یہاں سے یہ کہ بکرا جو ہے وہ یہاں سے سپریم کورٹ روانہ ہو چکے ہیں، نکل چکے ہیں. ایاز بھائی صرف وہاں سپریم کورٹ سر ہم کیا کر رہے ہیں؟ پرامن ہے سر، ریڈ زون میں پرامن ہے، ہم پرامن ہیں، ہم کوئی قانون ہاتھ میں نہیں. ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا کیس چلانے کے لیے ہم وہ قانون کو ہاتھ میں لے رہے ہیں، ہمیں دھکے دے رہے ہیں. جس طرح رات انہوں نے ایک 5 کروڑ کے وزیر اعلیٰ کو دھمکیاں دی، یہ ہمارا قانونی آئینی سیاسی جمہوری اخلاقی حق ہے کہ ہم لوگ سڑک پہ چلیں، ہم پرامن رہیں. وزیر اعظم عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کو 7 مہینے سے ان لوگوں نے قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے. ہمارا مطالبہ بہت کلیئر ہے کہ خان صاحب کے کیسز لگائے جائیں، خان صاحب کو سماعت کی جائے، ان کو فی الفور شفا انٹرنیشنل اسپتال شفٹ کیا جائے، ان کا علاج کروایا جائے فیملی اور ڈاکٹرز کی موجودگی میں. ہم قانون کو ہاتھ میں لینے والے نہیں ہیں، ہم قانون کے رکھوالے ہیں. وکلا بہت بڑی تعداد میں MNAs MPs ہم لوگ سپریم کورٹ کی طرف جا رہے ہیں اور بالکل پرامن اسی کو دیکھ لیں. سوائے اس بات کے مطالبہ ہمارا کلیئر ہے کہ پاکستان میں آج عدلیہ عمران خان کی طرف سے ان عدالتوں کو ختم کر دیا گیا ہے، اس جوڈیشری کو ختم کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. اور کبھی بھی عمران خان صاحب نے کہا ہوا ہے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا. ہم نے اپنے اداروں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا
26 नवंबर को इधर ही पार्लियामेंट के सामने हमारे वर्कर्स पे गोलियां चलाई गई, उनको शहीद किया गया। मुरीदके में तहरीके लब्बैक, उनको शहीद किया गया। इसी तरह MWM अहले तशी लोग निकले, उनको शहीद किया गया। लेकिन हम फिर यही कहेंगे, आप हमें गोलियां मारें, आप जेलों में डालें, आप हमें दहशतगर्दी की FIR दें, हम पाकिस्तानी हैं, हम इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, हम कानून को बिल्कुल हाथ में नहीं लेंगे। लेकिन ये किसी की भूल है कि हम लोग छुप जाएंगे, डर जाएंगे, कभी नहीं डरेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल हम जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ और ये बदमाशी कर रहे हैं। ये जो पुलिस के एहलकार खड़े हैं, ये चाहते हैं कि जजेस जो हैं, जो इंसाफ नहीं दे रहे, उनको प्रोटेक्ट किया जाए, उनके ऊपर दबाव ना आए कि वो इंसाफ फराहम कर सकें। रास्ते हमारे रोक रहे हैं। आर्टिकल 15 हमें हक देता है रोड के ऊपर चलने का, वॉक करने का, गाड़ी चलाने का। ये कैसे रोक सकते हैं? तो कहते हैं जी दफा 144 नाफज है। जिस जगह के ऊपर लाकानूनियत है, पाकिस्तान में आइन नहीं है, हम आइन को बहाल करने के लिए जहाँ एहतजाज करते हैं, ये दफा 144 की लगा कर और कहते हैं जी दफा 144 है, आप कुछ नहीं कर सकते। हम पुरअमन तरीके से जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने। बिल्कुल आज हर सूरत धरना होगा और तमाम वकला जो हैं बढ़ रहे हैं आगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी भी हमारे रास्ते के अंदर मौजूद हैं, वकला को हमने कॉल दी और इसमें कोई वर्कर्स नहीं है, कोई वर्कर्स नहीं है, इसमें कोई वर्कर सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस और वकला है। वकला और पार्लियामेंटेरियन जो है वो जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला पुरअमन तरीके से, वहाँ हम धरना देंगे। ये हमारा हक है। अच्छा नहीं पहुंचते सर, कल 26 नवंबर पे जो हुआ वो भी आपने देखा, वहाँ पर मौजूद थे। और आज सुप्रीम कोर्ट पहुंचने का मकसद क्या है? सुप्रीम कोर्ट पहुंचने का मकसद ये है कि इन जो जजेस सरकारी बिठाए गए हैं, इनका जमीन जगाया जाए। आप देख सकते हैं शहराई दस्तूर से जो है वो हमें आगे की जगह बढ़ा जा रहा है। मुलाकात नहीं हो पा रही पुलिस की जो है वो बड़ी सी दौड़े लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं। ये कौन सा वजीर आजम? ये अर्दली वजीर आजम, ये बूट पालिशा वजीर आजम, ये फार्म 47 का जाली वजीर आजम। इसकी हैसियत एक अर्दली के बराबर नहीं है। ये सब लोग अवाम इनसे नफरत करते हैं। हुसनैन साहब, आज स्टैब्लिशमेंट इन फार्म 47 के नमूनों, बहरूपी और मसरों के साथ से हाथ उठा ले तो ये अपने घरों में दाखिल नहीं हो सकते। आज पूरा पाकिस्तान लीडर इमरान खान के साथ खड़ा है। 3 साल से हर जुल्म जबर करके देख लिया, पाकिस्तान पर जुल्म जबर और कुफर का निजाम मुसल्लत करके देख लिया, लेकिन ये पाकिस्तान बदल चुका है। आज भी हम इदारों को कहते हैं पाकिस्तान को आगे लेकर बढ़ना है।